अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। मैंने मोतदिल लहजे में कहा, हमारे मफरूज़े के मुताबिक अगर जमीला की गुमशुदगी में वाकई छोटी चौधरी का हाथ है तो वो हमारी इस पेशकदमी से होशियार हो जाएगा। इस तरह जमीला की बाजियाबी नामुमकिन हो जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि चौधरी को बेलगाम छोड़ दिया जाए। फ़िलहाल हमें यही करना होगा क्योंकि ये हमारी मजबूरी है। मैंने कंधे उचकाते हुए कहा, जब तक छोटे चौधरी के खिलाफ कोई मजबूत क्लू ना मिल जाए हमें डायरेक्ट एक्शन नहीं लेना चाहिए। वो बोला, लेकिन हाथ पर रखे भी तो नहीं बैठा जा सकता। तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, मैंने तायदी लहजे में कहा। हम हाथ पर हाथ रखकर नहीं बैठेंगे बल्कि अपनी तफ्तीश गैर महसूस अंदाज में जारी रखेंगे। गैर महसूस अंदाज से आपकी क्या मुराद है जनाब? सरकारी मुखबिरी, मैंने मायनाखेज लहजे में कहा। वो बोला, तो क्या आपने इन्हें इस सिलसिले में सरगर्म कर दिया है? अव्वल रोज़ ही से। एएसआई बशीर अहमद मुतमईन अंदाज में सर हिलाने लगा। 2 रोज़ बाद मुश्ताक अहमद हवालात में मौजूद था। मैंने नारंग मंडी के रेलवे स्टेशन और बस के अड्डे पर सादा लिबास पुलिस एहलकार तैनात कर रखे थे। इन्हें मैंने मुश्ताक और जमीला की तस्वीरें भी मुहैया की थीं। 23 जून की एक सादा लिबास एहलकार ने मुश्ताक को बसों के अड्डे से गिरफ्तार किया था। इस रोज़ मैं थाने पहुंचा तो हवलदार सलामत अली ने मुझे इसकी गिरफ्तारी की खबर दी। मैंने पहली फुर्सत में मुश्ताक को अपने कमरे में बुला लिया। मुश्ताक के हाथों में हथकड़ी लगी हुई थी। इसकी चाल में भी मैंने वाज़ेह तौर पर नकाहत महसूस की, जिससे मैंने अंदाज़ा लगा लिया कि थाने लाने के बाद उसकी थोड़ी बहुत खातिर तवाज़ो भी की गई थी। हेड कांस्टेबल जुम्मा खान ने मुश्ताक को मेरे सामने हाजिर कर दिया। मुश्ताक ने मेरी मेज़ के सामने रखी हुई कुर्सी पर हाथ टिका दिए। पीछे से हवलदार सलामत अली ने उसे दबका मारा। ओए लाट साहब के बच्चे, सीधा खड़ा हो जा। मुश्ताक ने मुड़कर हवलदार को देखा तो उसने मुश्ताक के मुंह पर एक थप्पड़ रसीद करते हुए गरज कर कहा, नज़र नीचे कर ओए तुर्रम खान, ये थाना है, तेरी बेबे का ड्राइंग रूम नहीं है। मुश्ताक के होंठों से एक सिसकारी बरामद हुई और वह कुर्सी को छोड़कर सीधा खड़ा हो गया। मैंने खालिसतन थानेदाराना लहजे में दरियाफ्त किया, ओए किधर था तू अब तक? मैंने किधर जाना है जनाब, बस इधर ही था। मलिक साहब, ये ऐसे नहीं मानेगा, हवलदार ने कहा। इसे थोड़ी देर के लिए मेरे हवाले कर दें। आपने पहले ही मेरे साथ बहुत ज़्यादती की है। मुश्ताक रो देने वाले लहजे में मिनमिनाया। अल्लाह जाने मैं किस मुसीबत में फंस गया हूँ। मुसीबत के तुख़म हमें उल्लू बनाता है, मैंने सख्त लहजे में कहा। सच सच बता, अपनी साख जमीला को कहाँ छोड़ आए हो? जमीला का नाम सुनते ही उसने हैरत से मुझे देखा। मुझे उसके चेहरे के तासुरात में मसनूईपन का शायबा तक नहीं हुआ। वो लुकनत आमेज़ लहजे में बोला, जमीला का क्या जिक्र निकल आया जनाब? ओए, हम तेरे अब्बे के नौकर हैं जो तुम उल्टा हमसे सवाल करते हो? हवलदार ने उसकी पिंडी पर ठुड्डा रसीद करते हुए कहा, हमने जमीला को तुम्हारे अंदर से बरामद कराना है, चाहे इसके लिए हमें तुम्हारी खाल क्यों न खींचनी पड़े। पता नहीं आप किस किस्म की बातें कर रहे हैं, वो उलझन आमेज़ लहजे में बोला। मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। तेरी समझ में सब कुछ आ जाएगा बच्चू, मैंने उसकी आंखों में झांकते हुए कहा। शराफत से सच उगलते हो या हमें दूसरा तरीका इख्तियार करना पड़ेगा? मेरी बात ख़त्म होते ही हेड कांस्टेबल जुम्मा खान ने उसकी कमर में एक ज़ोरदार धमोका रसीद कर दिया। झटका इतना ज़बरदस्त था कि मुश्ताक का सर आके मेरी मेज़ से टकराया। चोट लगने के बाइस वो बाकायदा फूट फूट कर रोने लगा। मैंने डांटते हुए कहा, ओए क्या जनानियों की तरह टसुए बहा रहे हो? फिर मैंने उसके सर पर अपना चोबी रूलर बजाते हुए कहा, उठकर अलिफ खड़े हो जाओ और ठीक ठीक बताओ जमीला को कहाँ छोड़ आए हो? वो मिनमिनाया, जनाब मैं जमीला के बारे में कुछ नहीं जानता। आप मुझे ये तो बताएं कि जमीला को हुआ क्या है? तुम नहीं जानते तो क्या तुम्हारा बाप इसके बारे में जानता है? मैंने सुलगते हुए लहजे में कहा। तुम 18 जून की सुबह से गायब हो और इसी वक्त से जमीला भी लापता है। तुम्हारे खिलाफ जमीला की माँ ने उसके अगवा की रिपोर्ट दर्ज करवाई है। हम कई रोज़ से बड़ी सरगर्मी के साथ तुम्हें तलाश कर रहे हैं। आखिर तुम अब तक थे कहाँ और जमीला कहाँ है? वो घिघियाने लगा, सोने रब की कसम, मैं जमीला के बारे में कुछ नहीं जानता। मैं तो खुद बड़ी मुश्किल से जान छुड़ाकर यहाँ तक पहुँचने में कामयाब हुआ हूँ। आप खामखा मुझ पर शक कर रहे हैं।
میں نے عرض کیا ہے نا ملک صاحب، یہ شرافت کی زبان نہیں سمجھے گا، آپ تھوڑی دیر کے لیے اسے میرے حوالے کر دیں، میں اس کی ساری ٹیڑھیں ناک کے راستے نکال دوں گا۔ حوالدار نے مشتاق کو خونخوار نظر سے دیکھتے ہوئے کہا، خدا کی قسم تھانے دار صاحب، میں جمیلہ کے بارے میں واقعی کچھ نہیں جانتا۔ وہ گڑ گڑانے لگا، میں تو پیر کی صبح رتاں گوجراں سے لاہور چلا گیا تھا۔ پیر کی صبح سے جمیلہ بھی تو لاپتہ ہے، میں نے کہا، اور اغلب امکان یہی ہے کہ تم نے اسے اغوا کر کے کہیں چھپا دیا ہے۔ وہ گلوگیر آواز میں بولا، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا جناب، میں تو اکیلا ہی یہاں سے لاہور گیا تھا۔ اوئے مامے خان، کیا تم نے لاہور لاہور لگا رکھی ہے؟ حوالدار نے اسے جھڑکا۔ میں نے کرشن نگر کی گلی نمبر 4 سے تمہارا پتہ کیا تھا، تمہاری خالہ اور خالو نے بتایا تھا کہ تم منگل یعنی 19 جون کو وہاں سے واپس آ گئے تھے۔ اب ہمیں صاف صاف بتاؤ کہ یہ 4 دن تم نے کون سی بیوی کے پاس گزارے ہیں اور جمیلہ کو کہاں چھپایا ہے؟ وہ منت آمیز لہجے میں بولا، آپ میری بات کا یقین کیوں نہیں کرتے جناب؟ میں قرآن اٹھانے کو تیار ہوں کہ جمیلہ کے بارے میں کچھ نہیں جانتا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کڑک لہجے میں پوچھا، کیا جمیلہ تمہارے ساتھ نہیں گئی تھی؟ بالکل نہیں سرکار۔ کیا تم جمیلہ کو پسند نہیں کرتے تھے؟ بالکل کرتا ہوں جناب، اس نے اس بات میں جواب دیا، اسی لیے تو میں نے سیدھی طرح رشتے کے لیے اپنی ماں کو اس کے گھر بھیجا تھا، اور جب سیدھی انگلی سے گھی نہیں نکلا تو تم نے اسے اغوا کر لیا۔ یہ بالکل غلط بات ہے جناب، وہ احتجاجی لہجے میں گویا ہوا۔ میں نے پوچھا، کیا یہ بھی غلط ہے کہ رشتے سے انکار ہونے کے بعد تم نے اپنی متوقع ساس فردوس بیگم کو خطرناک نتائج کی دھمکیاں بھی دی تھیں؟ میں نے ایسی کوئی دھمکی نہیں دی تھی جناب، وہ بھرائی ہوئی آواز میں بولا، آپ کو کسی نے غلط بتایا ہے، ہم جھوٹ اور سچ کا پتہ چلانا بخوبی جانتے ہیں گدھے کے بچے۔ میں نے کڑے تیوروں سے اسے گھورا۔ سچ سچ بتاؤ، تم گزشتہ 3 روز سے کہاں تھے؟ 19 جون سے 22 جون تک، اور یاد رکھو، اگر تم نے دروغ گوئی سے کام لینے کی کوشش کی تو اپنے لیے مشکلات کھڑی کر لو گے۔ وہ تھوک نگلتے ہوئے بولا، تھانے دار صاحب، میں ایک بہت بڑی مصیبت میں گرفتار ہو گیا تھا۔ اس مصیبت کی تفصیل کیا ہے؟ چند لمحے توقف کے بعد اس نے اپنے ذہن میں خیالات کو ترتیب دیا، پھر تأمل کرتے ہوئے اپنی داستان غم سنانے لگا۔ میں اس کے بیان میں سے غیر ضروری باتوں کو حذف کر کے خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ مشتاق کی دلی خواہش تھی کہ جمیلہ اسے حاصل ہو جائے۔ وہ جمیلہ کو دل و جان سے چاہتا تھا، چنانچہ اس نے جمیلہ کے حصول کے لیے ایک مثبت طریقہ اختیار کیا، مگر جب فردوس بیگم نے اس رشتے سے صاف انکار کر دیا تو مشتاق کا دل چکنا چور ہو گیا۔ وہ ایک حساس انسان تھا، اب اسے یقین ہو گیا کہ جمیلہ کسی بھی صورت اسے نہیں مل سکتی، تو اس کی زندگی میں اندھیرا چھا گیا۔ اس روز وہ اداس اور ملول رہنے لگا تھا، اب کام میں بھی اس کا کوئی خاص جی نہیں لگتا تھا، خصوصاً پیر کی صبح واپس شاہدرہ جاتے ہوئے اسے یوں محسوس ہوتا تھا جیسے رنا گوجرا کی زمین اس کے پاؤں پکڑنے لگ گئی ہو۔ اس غم نے مشتاق کے دل کو چھیڑ ڈالا تھا کہ چھوٹا چودھری بھی جمیلہ کو حاصل کرنا چاہتا تھا۔ کئی مرتبہ دل برداشتہ ہو کر اس کے ذہن میں خیال آیا کہ خودکشی کر لے، مگر وہ اپنی سوچ کو عملی جامہ نہ پہنا سکا، کیونکہ وہ بنیادی طور پر ایک بزدل انسان تھا۔ کئی مرتبہ انتقاماً اس نے یہ بھی سوچا کہ چھوٹے چودھری کو موت کے گھاٹ اتار دے، مگر وہ اپنے اندر اتنا حوصلہ جمع نہ کر سکا۔ آخر ہر طرف سے مایوس ہونے کے بعد اس نے خود کو ایک خول میں بند کر لیا۔ 18 جون کی صبح اس کا دل بہت بھاری تھا، شاہدرہ جانے کو اس کا جی نہیں چاہ رہا تھا۔ اچانک اس نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی خالہ کے پاس لاہور جاتا ہے، ممکن ہے اس طرح کچھ دل بہل جاتا۔ اس کا ارادہ اسی شام واپس شاہدرہ آنے کا تھا، مگر رفعت بیوی نے بسد اصرار اسے رات کے لیے اپنے گھر روک لیا۔ دوسرے دن وہ خالہ کے گھر سے نکلا تو اس کے ذہن میں خیال آیا کہ چلو لاہور آئے ہیں تو ذرا گھوم پھر بھی لیا جائے۔ وہ بادشاہی مسجد اور شاہی قلعہ وغیرہ سے ہوتا ہوا عجائب گھر کی جانب نکل گیا۔ جب وہ عجائب گھر سے باہر نکلا تو اس کا دل مچلا کہ فلم دیکھنی چاہیے۔ وہ میٹنی شو دیکھنے کے لیے پلازا سنیما میں گھس گیا۔ 6 بجے شو ختم ہوا تو وہ مال روڈ پر مٹر گشت کرتا ہوا ریگل کی طرف نکلا۔ اصولاً اب اسے واپس شاہدرہ آ جانا چاہیے تھا، مگر جانے اس کے ذہن میں کیا آئی کہ وہ فرسٹ شو دیکھنے کے لیے ریگل سنیما میں جا بیٹھا۔ 9 بجے وہ سنیما سے نکلا اور ریلوے اسٹیشن جانے والی بس میں سوار ہو گیا۔ بس جب ریگ سنیما کے قریب سے گزری تو ایک مرتبہ پھر اس کے دل میں کھدبد ہونے لگی۔ وہ کسی بے اختیاری جذبے کے تحت ریگ سنیما کے دوسرے شو میں جا بیٹھا۔ اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے یہ سب کچھ وہ کسی لاشعوری جذبے کے تحت کر رہا ہو۔
बहरहाल जब वो रेक सिनेमा से फारिग हुआ तो आधी रात हो चुकी थी। वो पैदल ही रेलवे स्टेशन की जानिब कदम उठाने लगा। स्टेशन पहुंचकर मालूम हुआ कि अब सुबह कोई ट्रेन शाहिदरा की तरफ जाएगी। गर्मियों का मौसम था। उसने सोचा रेलवे स्टेशन से बाहर निकलकर जरा सैर करनी चाहिए। फिर अचानक उसे ख्याल आया कि शाहिदरा कौन सा यहाँ से दूर है, क्यों ना वो पैदल ही चल पड़े। ताज क्लॉथ स्टोर में इसके अलावा भी 2 मुलाजमीन रात गुजारते थे। ये ख्याल आते ही वो पैदल मार्च करने लगा। अभी वो रेलवे स्टेशन से ज्यादा दूर नहीं गया था कि पेट्रोल पंप के नजदीक पुलिस वालों ने उसे घेर लिया। वो 2 कांस्टेबल थे और पेट्रोल पंप पर अपने मामूल की ड्यूटी दे रहे थे। ओए, इस वक्त कहाँ आवारागर्दी कर रहे हो? एक कांस्टेबल ने उसे इशारे से अपनी जानिब बुलाया। मुश्ताक को मजबूरन उनके पास जाना पड़ा। एक कांस्टेबल ने पूछा कि आधी रात को कहाँ से आ रहे हो और किधर जा रहे हो? दूसरा बोला, मुझे तो शक्ल से ये कोई डकैत लगता है। हो सकता है कि किसी वारदात पे निकला हो। मुश्ताक इस आफते नागहानी से परेशान हो गया था। ताहम उसने कदरे मजबूत लहजे में कहा, मैं एक शरीफ शहरी हूँ जनाब, अपनी खाला से मिलने लाहौर आया हुआ था, अब वापस शाहिदरा जा रहा हूँ। उधर मेन बाजार में ताज क्लॉथ स्टोर पर मैं काम करता हूँ। ओए, आधी रात को तुम्हारी खाला ने तुम्हें घर से निकाल दिया है क्या? एक कांस्टेबल ने शक आमेज नजर से मुश्ताक को घूरा। हमें बेवकूफ़ बनाने की कोशिश न करो, मुश्ताक ने कहा। खाला के घर से तो मैं बहुत पहले निकला था, बस फिल्म देखने में देर हो गई। कौन सी फिल्म देखकर आ रहे हो? इधर रेक सिनेमा में देखी है। कांस्टेबल ने मायनाखेज नज़र से मुश्ताक का जायजा लिया। ओए आवारागर्द, अंग्रेजी फिल्म देखते हो और वो भी इंतहाई बेहुदा और वाहियात किस्म की? ऐसी अखलाक सोच फिल्म देखते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती? मुश्ताक ने पूछा। आपको कैसे पता चला सरकार कि वो फिल्म अखलाक सोज है? मस्कुरा कांस्टेबल बगले झाँकते हुए शर्मिंदा से लहजे में बोला, हमें इस शहर में होने वाले एक एक वाक़ये की खबर हो जाती है। लाओ सिनेमा का टिकट मुझे दिखाओ। मुश्ताक ने अपनी जेब में से रेक सिनेमा का टिकट निकालकर कांस्टेबल की जानिब बढ़ा दिया। वो उलट पुलट कर इस टिकट का जायजा लेता रहा, फिर अपने साथी से बोला, जरा इसकी तलाशी तो लो। इस वक्त मुश्ताक के पास कमोबेश 150 रुपये थे। कांस्टेबल ने वो रकम अपने कब्जे में कर ली। उसका मौक़िफ़ यह था कि मुश्ताक ने वो रकम किसी मुसाफिर की जेब से निकाली होगी। तलाशी के दौरान ही में मुश्ताक की जेब में से प्लाजा और रीगल सिनेमा के टिकट भी बरामद हुए, जिस पर एक कांस्टेबल ने बड़े तंज़िया अंदाज में कहा, ओए बदमाश, तुम अंग्रेज़ी फिल्में ही देखते हो? क्या तुम्हारी बेबे भी कोई मैम है क्या? मुश्ताक ने इस बेहुदा सवाल का जवाब देना मुनासिब न समझा। एक कांस्टेबल ने उसे धक्का देते हुए कहा, चल उधर बेंच पर जाकर बैठ, सुबह तुम्हें हवालात में बंद कर देंगे। आखिर मेरा कसूर क्या है? मुश्ताक ने एहतजाजी लहजे में कहा। ओए, लुच्चे लफंगे हमसे सवाल करता है? एक कांस्टेबल ने उसे झिड़का। खामोशी से इधर बैठ जा वरना अभी मुर्गा बना दूंगा। मुश्ताक के पास इनकी बात मानने के सिवा कोई रास्ता नहीं था। अब सुबह तक वो इन्हीं के रहमो करम पर था और पता नहीं सुबह होने के बाद वो इसके साथ क्या सलूक करते। बहरहाल खैरियत गुजरी। सुबह हुई तो उन्होंने कमाल मेहरबानी का मुजाहरा करते हुए मुश्ताक को जाने की इजाज़त दे दी। मुश्ताक ने इनसे अपनी रकम की वापसी का मुतालबा किया तो एक कांस्टेबल ने धमकी आमेज लहजे में कहा, शुक्र करो हम तुम्हें जिंदा सलामत वापस जाने की इजाज़त दे रहे हैं। इस रकम को भूल जाओ, यही तुम्हारे हक में बेहतर होगा, वरना किसी ऐसी मुसीबत में फंसोगी कि साल 6 महीने की जेल तो ज़रूर हो जाएगी। जान बची सो लाखों पाए के मुश्ताक। मुश्ताक ने खुदा का शुक्र अदा किया और इन जोकों से जान छुड़ाकर एक जानिब चल दिया। अब तो उसकी जेब में एक फूटी कौड़ी भी नहीं थी, चुनाचे उसे पैदल ही शाहिदरा तक जाना था। किसी ने सच कहा है कि मुसीबत जब आती है तो चारों जानिब से एक साथ हमलावर होती है। रावी चौक में एक और आफत उसकी मुंतज़िर थी। उसे अपने अकब में दौड़ते हुए कदमों की आवाज़ें सुनाई दी। फिर एक पुलिस वाले ने उसे कॉलर से पकड़ लिया। मुश्ताक ने मुड़कर देखा तो एक सूटेड बूटेड शख्स भी पुलिस वाले के साथ ही खड़ा था। उसने मुश्ताक की तरफ उंगली से इशारा करते हुए कहा, यही है वो जेब कतरा, इसे फौरन गिरफ्तार कर लो। पुलिस वाला मुश्ताक की जामा तलाशी लेने लगा। जब उसके पास से कुछ बरामद ना हुआ तो वो झुंझुलाए हुए लहजे में बोला, ओए हराम के तुखम, बटवा कहाँ फेंका है तुमने? कौन सा बटवा जनाब? मुश्ताक हवनकों की तरह दीदे फाड़े कभी पुलिस वाले को और कभी सूटपोश शख्स को देख रहा था। ओए, तुम तो शक्ल ही से पॉकेट मार लगते हो। सिपाही ने उसके मुंह पर एक सन्नाटेदार थप्पड़ रसीद करते हुए कहा, तुमने इन बाऊ साहब का बटवा निकाला है और अब उल्टा हमसे पूछ रहे हो? कौन सा बटवा? अल्लाह पाक की कसम, मैंने किसी का बटवा नहीं देखा।
مشتاق نے لجاجت آمیز لہجے میں کہا، آپ خواہ مجھ پر شک کر رہے ہیں؟ اوئے خواہ کے گھوڑے، ہمیں فراڈی لگتا ہے؟ کانسٹیبل نے کہا، سیدھی طرح ہوا نکالتا ہے یا تھانے لے چلوں؟ اپنی بے بسی پر مشتاق کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ اس کے پاس بٹوا ہوتا تو وہ واپس کرتا، چنانچہ اسے سپاہی کے ساتھ تھانے جانا پڑا، جہاں اسے حوالات میں ڈال دیا گیا۔ 3 روز تک پولیس والے تفتیش کے نام پر اس سے مٹھی چاپی کرواتے رہے، پھر اسے آئندہ جیبیں نہ کاٹنے کی تاکید کر کے چھوڑ دیا گیا۔ مشتاق شاہدرہ جانے کی بجائے بغیر ٹکٹ ٹرین میں سوار ہوا اور نارنگ منڈی پہنچ گیا، جہاں سے اسے میرے متعین کیے ہوئے سادہ لباس پولیس اہلکار نے گرفتار کر کے تھانے میں پہنچا دیا تھا۔ یہ تھے وہ حالات جن کے پیش نظر مشتاق ابھی تک منظر سے غائب تھا۔ مشتاق کی زبانی جو واقعات معلوم ہوئے، ان کے مطابق کہا جا سکتا ہے کہ پولیس والوں نے اس کے ساتھ اچھی خاصی زیادتی کی تھی۔ ہمارے ملک کا کوئی بھی محکمہ کالی بھیڑوں سے خالی نہیں ہے۔ جس طرح 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی، اسی طرح یہ مٹھی بھر بدعنوان اہلکار پورے ڈپارٹمنٹ کی رسوائی کا سبب بنتے ہیں۔ خدا انہیں ہدایت دے۔ مشتاق کے بیان کردہ واقعات کی روشنی میں اس کی ذات جمیلہ کے اغوا کے سلسلے میں شک و شبے سے بالاتر نظر آتی تھی، مگر قانونی تقاضے پورے کرنا بھی ضروری تھا۔ جب تک جمیلہ کا کوئی سراغ نہ لگ جاتا، مشتاق کو چھوڑا نہیں جا سکتا تھا۔ پھر مشتاق کے بیان کی تصدیق بھی ضروری تھی۔ میں نے حوالدار سلامت علی سے کہا کہ اسے حوالات میں بند کر دو اور تھانے کے سامنے جو ہوٹل ہے وہاں سے کھانا لا کر اسے کھلاؤ، لیکن خیال رکھنا اب اس کی خاطر تواضع کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں سمجھ گیا جناب، حوالدار نے زیر لب مسکراتے ہوئے کہا اور مشتاق کو اپنے ساتھ لے جانے لگا۔ جاتے جاتے میں نے مشتاق سے کہا، اس نرمی کا کوئی غلط مطلب نہیں نکالنا۔ میں تمہیں 24 گھنٹے کی مہلت دے رہا ہوں، اس کے بعد پھر تم سے پوچھ گچھ ہوگی۔ اگر تم خیریت چاہتے ہو تو اب ہر بات کا سچ سچ جواب دینا، بصورت دیگر تم بہت پچھتاؤ گے۔ پھر مجھ سے کوئی داد فریاد نہ کرنا۔ پھر میں اپنے معمول کے کاموں میں مصروف ہو گیا۔ اگلے روز صبح میں تھانے پہنچا تو ماسی جندہ میری منتظر تھی۔ ماسی جندہ دراصل پولیس کی مخبر تھی۔ وہ موضع رتا گوجراں کی وسنیک تھی اور رشتے کروانے والی ماسی مشہور تھی۔ گاؤں کے ہر گھر میں اس کا آنا جانا تھا، اس لیے وہ ایک عمدہ قسم کی انفارمر ثابت ہوتی تھی۔ میں نے اپنی سیٹ پر بیٹھتے ہی ماسی جندہ کو کمرے میں بلا لیا۔ اس نے آتے ہی مجھے سلام کیا، پھر بولی، ملک صاحب، ایک خوشخبری ہے۔ کیا یہ خوشخبری جمیلہ سے متعلق ہے؟ آپ کا اندازہ درست ہے۔ وہ زیر لب مسکرائی۔ میں نے جمیلہ کا سرا پکڑ لیا ہے۔ ذرا تفصیل سے تو بتاؤ۔ وہ بتانے لگی، ملک صاحب، وقوعہ کے روز صبح جمیلہ کو شادہ کے ساتھ اس کے گھر کی جانب جاتے ہوئے دیکھا گیا تھا۔ یہ شادہ کون ہے بھائی؟ میں نے پوچھا۔ وہ بولی، شادہ ماکھے کی بیوی ہے۔ ماکھا چودھری سلطان علی کا خاص بندہ ہے جناب۔ وہ چودھریوں کے ٹیوب ویل کی نگرانی بھی کرتا ہے۔ اوہ! میرے منہ سے ایک طویل سانس خارج ہوئی۔ میں نے سوال کیا، کیا شادہ جمیلہ کو اپنے گھر لے گئی تھی؟ اس بات کا تو پتہ نہیں چل سکا، جندہ نے بتایا۔ بس ان دونوں کو شادہ کے ساتھ گھر کی طرف جاتے ہوئے دیکھا گیا تھا۔ میرا ذہن بہت تیزی سے سوچ رہا تھا۔ یہاں بھی جمیلہ کے حوالے سے چھوٹے چودھری کا ایک تعلق نکل آیا تھا۔ فردوس بیگم کے مطابق وقوعہ کے روز جمیلہ رفع حاجت کے لیے کھیتوں کی طرف گئی تھی اور پھر اس کی واپسی نہیں ہوئی تھی۔ اس کے خیال کے مطابق مشتاق نے کھیتوں ہی سے اسے اغوا کر لیا تھا۔ اب پتہ چل رہا تھا کہ مغویہ جمیلہ شادہ کے ساتھ جاتے ہوئے دیکھی گئی تھی۔ کہیں ایسا تو نہیں تھا کہ چھوٹے چودھری نے شادہ یا ماکھا کے توسط سے جمیلہ کو خرد برد کرا لیا ہو؟ میں نے ایک فوری خیال کے تحت جندہ سے دریافت کیا، ماسی جندہ، یہ شادہ کس قسم کی عورت ہے؟ پوری پھاپے کٹنی ہے سرکار۔ وہ منہ بگاڑ کر بولی، اس کا کردار صحیح نہیں ہے، گڑبڑ کے کاموں میں ملوث پائی جاتی ہے۔ میں نے تو یہاں تک سنا ہے کہ وہ رقم کے عوض عاشقوں اور معشوقوں کی ملاقاتوں کا محفوظ انتظام بھی کرتی ہے، اور وہ بھی اپنے گھر میں۔ یہ ایک اور انکشاف تھا۔ ممکن ہے وہ جمیلہ کو اس لیے اپنے ساتھ لے گئی ہو کہ وہ اسے مشتاق سے ملوانا چاہتی ہو۔ اس بات کے امکانات کو بھی رد نہیں کیا جا سکتا تھا کہ جمیلہ ہی نے شادہ سے یہ درخواست کی ہو کہ وہ ان کی ملاقات کروا دے۔ میں نے جندہ سے پوچھا، ماکھے کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ چھوٹے چودھری کا پٹھو ہے وہ بیزاری سے بولی، ظاہر ہے اسی کے اشاروں پر ناچتا ہے۔ ویسے دیکھنے میں وہ سرکاری سانڈ لگتا ہے، بڑا بد مزاج اور پھوں پھاں والا بندہ ہے جی۔ میں کسی خیال میں ڈوب گیا۔
जमीला की गुमशुदगी की कड़ियाँ एक एक करके आपस में मिल रही थीं। अगर जमीला वाले मामले में माखे या शादा का कोई हाथ था तो फिर छोटा चौधरी खुद ब खुद मशकूक हो जाता था। मैंने मासी जिंदा से माखे के घर का मुकम्मल पता पूछकर उसे जाने की इजाज़त दे दी। मैं सोच समझकर चौधरी पर हाथ डालना चाहता था और उसके लिए ज़रूरी था कि पहले शादा से और माखे को खूब अच्छी तरह घिसा जाए। इस नेक काम के लिए मैं खुद रता गुजरा जाना चाहता था। थोड़ी देर बाद एक कांस्टेबल आकर इतला देता है कि मुश्ताक की माँ जन्नत बीबी अपने शौहर ज़हूर हुसैन के साथ आई है। मैंने इन दोनों को अपने कमरे में बुला लिया। वो मेरे पास आते ही बैक ज़बान बोली, मलिक साहब, मेरा बेटा कहाँ है? मैंने इन्हें बैठने का इशारा किया। वो बैठ गए तो मैंने कहा, मुश्ताक के बारे में ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वो इस वक्त मेरी तहवील में है। आपने इसे मारा शारा तो नहीं? जन्नत बीबी के लहजे में तशवीश थी। ज़हूर हुसैन ने पूछा, मलिक साहब, वो इतने दिन से था कहाँ? आपको वो कहाँ से मिला है? मैंने उनकी तशफ़ी के लिए मुख्तसरन उन्हें हालात से आगाह किया। फिर कहा, तुम दोनों को फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं है, वो ठीक ठाक है और बड़े आराम में है। मैं अपने बेटे से मिलना चाहती हूँ। जन्नत बीबी बेताबी से बोली, आपने उसे कहाँ छुपा रखा है? जमीला का भी कुछ पता चला या नहीं? जमीला का पता चलाने के लिए ही तो हमने मुश्ताक को अपना मेहमान बना रखा है, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। तुम हौसले से काम लो, वो हवालात में है, तुम चाहो तो अभी जाकर इससे मिल सकते हो। ज़हूर हुसैन ने कहा कि मलिक साहब, पर यह तो बड़ी ज़्यादती वाली बात है ना, हमारा बेटा बेकसूर है और आपने उसे खामखा बंद कर रखा है। जन्नत बीबी बोली, हम अभी मुश्ताक को अपने साथ लेकर जाएंगे। मैंने ज़रा सख्त लहजे में कहा, कसूरवार और बेकसूर का भी फैसला नहीं हुआ और ये फैसला तुम दोनों ने नहीं बल्कि मुझे करना है। और कान खोलकर सुन लो, जब तक मैं मुश्ताक की तरफ से मुतमईन नहीं हो जाता उस वक्त तक वो सरकारी मेहमान ही रहेगा। वो हमारे पास बिल्कुल महफूज है, कोई फ़िक्र फाके की बात नहीं। ज़रूरी तफ्तीश के बाद हम उसे छोड़ देंगे। सारी तफ्तीश हमारे लिए ही है। जन्नत बीबी रुहासी हो गई। आखिर हमने आपका क्या बिगाड़ा है? मैंने हमदर्दाना लहजे में कहा। मैं तुम्हारे दर्द को समझ रहा हूँ जन्नत बीबी, मगर हमें भी कानूनी तकाज़े पूरे करना होते हैं। तुम तसल्ली रखो, तुम्हारे बेटे को कुछ नहीं होगा, वो कानून की हिफाजत में है। फिर मैंने हवलदार को बुलाकर उसे हिदायत की कि वो मुश्ताक के वालिदैन को मुश्ताक से मिलवा दे। थोड़ी देर बाद वो दोनों वापस रता गुजरा रवाना हो गए। मैं चाहता तो इनके साथ ही रता गुजरा जा सकता था, लेकिन एहतियातन मैंने ऐसा नहीं किया। मैं अपनी आमद की इत्तला कबल अज़ वक्त वहाँ नहीं पहुँचाना चाहता था। 1 घंटे बाद मैंने एएसआई तारिक महमूद को साथ लिया और मज़ार रत्ता गुजरा रवाना हो गया। मासी जिंदा ने तफसीलन मुझे शादा और माखे के घर का पता समझा दिया था। तारिक महमूद भी इस थाने में नया आया था मेरी तरह। वो तबीयत का बहुत सादा और फर्शनास था, इसलिए बहुत जल्द हमारे दरमियान अंडरस्टैंडिंग हो गई थी। जिंदा ने मुझे बताया था कि शादा का घर कच्चे खूह के नज़दीक है। जब हम मज़कूरा कुएं पर पहुंचे तो वहां चंद बच्चे बांदर कलां खेल रहे थे। कुएं के पास एक वसी और इस मैदान था। कई बच्चे वहां दौड़े भी लगा रहे थे। मैंने एक बच्चे को इशारे से अपने पास बुला लिया। इस वक्त हम सादा लिबास में थे, वरना वो बच्चे अब तक हमारे आने का ढंढोरा पीट चुके होते। मज़कूरा बच्चा हमारे पास आया तो मैंने उससे माखे के घर का पता पूछा। इस 10 साला बच्चे ने एक दरवाजे की तरफ इशारा कर दिया। माखा इधर रहता है जी। मैंने मतलूबा दरवाजे पर दस्तक दी तो थोड़ी देर बाद अंदर से कुंडी गिरने की आवाज़ आई। फिर दरवाजे का एक पट जरा सा खुल गया। मैंने दरवाजे के खुले हुए पट में से निस्वानी आंखों को झांकते हुए देखा। फिर वो बनफ से नफीस हमारे सामने आ गई। वो खासी ठस्सेदार औरत थी। मुझे अंदाज़ा लगाने में देर नहीं लगी कि वही शादा हो सकती थी। उसने बड़ी करारी आवाज़ में दरियाफ्त किया, किससे मिलना है जी? मैंने कहा, ये माखे का घर है जी, उसने इस बात में जवाब दिया। पर आप कौन हैं और माखे से आपको क्या काम है? हमें माखे से भी काम है और तुमसे भी, मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा। क्या घर में बैठने की कोई जगह नहीं है? घर में बैठने की बहुत सी जगह हैं, वो उखड़ लहजे में बोली, लेकिन आपने अभी तक अपना तारुफ नहीं कराया। एक लम्हे के तवक्कुफ से उसने पूछा, आप कौन हैं? मैंने पहले कभी आपको देखा नहीं। मैंने अपना तारुफ करवाते हुए कहा कि मेरा नाम मलिक सफदर हयात है और मैं नारंग मंडी में थाना इंचार्ज हूँ। थानेदार साहब, वो कतरे मोहतात लहजे में बोली, आपको हमसे क्या काम पड़ गया?
میں نے کہا یہ تو اندر بیٹھ کر ہی بتاؤں گا، یا پھر تم ماکھے کو باہر بھیجو۔ اپنی بات ختم کرتے ہی مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے گھر کے اندر کوئی تیز قدموں سے چلتے ہوئے گزرا ہو، اور شادہ دروازے کے سامنے آتے ہوئے بولی، ماکھا تو اس وقت گھر پر نہیں ہے اور اس کی غیر موجودگی میں آپ کو گھر کے اندر نہیں بلا سکتی۔ مجھے واضح طور پر محسوس ہوا کہ وہ ہمیں کوئی چکر دینے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں نے پوچھا، ماکھا گھر میں نہیں تو پھر کدھر گیا ہے؟ وہ بولی، چودھریوں کی حویلی میں ہوگا یا پھر ٹیوب ویل پر۔ مجھے یہ بات معلوم ہو چکی تھی کہ ماکھا چودھریوں کے ٹیوب ویل کا نگراں بھی ہے۔ اس سے پہلے کہ میں شادہ سے کوئی اور سوال پوچھتا، گھر کے عقبی حصے میں مجھے دھپ کی آواز سنائی دی۔ یہ آواز اس قسم کی تھی جیسے کوئی دیوار سے کودا ہو، یا تو شادہ کے گھر میں کوئی کودا تھا یا پھر گھر سے باہر۔ ایسا ہی طارق نے بھی وہ آواز سن لی تھی۔ میرے اشارے پر وہ شادہ کے گھر کی عقبی سمت دوڑ گیا۔ میں نے شادہ سے کہا کہ میں تم سے جمیلہ کے بارے میں بات کرنے آیا ہوں۔ تمہارے حق میں بہتر یہی ہوگا کہ سب کچھ مجھے سچ سچ بتا دو۔ آپ جمیلہ کے بارے میں مجھ سے کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ وہ بیزاری سے بولی، سارا پنڈ جانتا ہے کہ اسے مشتاق نے اغوا کر لیا ہے۔ میں نے سخت لہجے میں کہا، شادہ، گاؤں میں کچھ ایسے لوگ بھی موجود ہیں جنہوں نے وقوعہ کے روز جمیلہ کو تمہارے ساتھ تمہارے گھر آتے ہوئے دیکھا تھا۔ اس کے چہرے پر ایک رنگ سا آ کر گزر گیا۔ جلدی سے بولی، پتہ نہیں آپ کس قسم کی فضول باتیں کر رہے ہیں۔ میں غیر مردوں سے بات کرنا پسند نہیں کرتی۔ جب میرا خامد گھر ہو اس وقت آنا۔ اس کے ساتھ ہی شادہ نے کھٹاک سے دروازہ بند کر لیا۔ اسی وقت مجھے شادہ کے گھر کی عقبی سمت سے طارق کے بلند آواز میں بولنے کا شور سنائی دیا۔ پھر ایک بار بسل بھی بجا۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے طارق کسی دوسرے شخص سے گتھم گتھا ہو۔ میں تقریباً دوڑتا ہوا عقبی سمت میں پہنچ گیا۔ وہاں ایک تماشا میرا منتظر تھا۔ ایسا ہی طارق محمود ایک لہیم شہیم شخص کے نیچے دبا ہوا تھا، لیکن اس نے اپنے اوپر لدے ہوئے شخص کے بالوں کو اپنی مٹھی میں مضبوطی سے جکڑ رکھا تھا۔ وہ شخص اپنے بالوں کو چھڑا کر وہاں سے فرار ہونے کی فکر میں تھا، لیکن طارق نے اسے بمشکل روک رکھا تھا۔ میں نے وہاں پہنچتے ہی بلند آواز میں ایک دبکا مارا، اوئے سورما کے پتر، پیچھے ہٹ جا، نہیں تو گولی مار دوں گا۔ میں نے اپنا سروس ریوائول نکال کر ہاتھ میں پکڑ لیا تھا۔ میں نے اس شخص کو محض دھمکانے کے لیے پسٹل نکالا تھا، لیکن میری دھمکی واقعی اثر دکھا گئی اور وہ فیل مست طارق کو چھوڑ کر کھڑا ہو گیا۔ طارق نے مجھ پر نظر پڑتے ہی کہا، ملک صاحب، اسے فوراً پکڑ لیں۔ میرے خیال میں یہی ماکھا ہے اور یہ یہاں سے فرار ہونے کی کوشش کر رہا تھا۔